बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। दुआ किसे कहते हैं? दुआ दरअसल किसी के लिए अपने दिल में अच्छे जज्बात रखना, अच्छी ख्वाहिशात रखना और अच्छे ख़यालात को अपने दिल में जगह देना। वैसे अगर लुग़वी मायने देखा जाए तो दुआ के मायने है पुकारना, इल्तिजा करना या किसी को आवाज़ देकर अपनी तरफ मुतवज्जो करना। अपने किसी भी मसले के हल के लिए, चाहे वो मसला दुनियावी हो, चाहे वो दीनवी हो, चाहे वो रूहानी हो, चाहे वो उखरवी हो, किसी भी मसले के लिए इंसान के दिल में नेक जज्बात रखना, नेक ख्वाहिशात रखना और मसले के हल के लिए नेक जज्बात को दिल में जगह देना, ये दुआ है। दुआ यानी पॉजिटिविटी, दुआ यानी किसी के लिए अच्छे जज्बात और ख़यालात को अपने दिल में जगह देना। इसको अगर अपोजिट ले जाएं, यानी दुआ से बद्दुआ अगर बना दें तो उसके मायने है कि किसी को अपने दिल में नेगेटिविटी के साथ याद करना, किसी के लिए बुरे जज्बात का दिल में रखना, किसी के लिए बुरे ख़यालात को अपने दिल में जगह देना या किसी के लिए बुरी बातें सोचना, किसी के लिए बुरे जज्बात का इजहार करना या किसी के लिए ऐसी दुआ करना या ऐसे ख़यालात का इजहार करना जो कि नुकसान का बाइस हों, इसे बद्दुआ कहते हैं। और बद्दुआ अर्श पर जाती है या नहीं, कबूल होती है या नहीं, ये डिपेंड करता है जिसके लिए बद्दुआ की जा रही हो उसके ऊपर। अगर वो जिसको बद्दुआ दी जा रही हो वो इस काबिल है कि उसे बद्दुआ दी जाए तो बद्दुआ उस तक पहुंच जाती है। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि बद्दुआ अगर इंसान दे रहा हो तो वो दुआ हो या बद्दुआ दोनों डायरेक्ट जो है वो अर्श इलाही पर पहुंचते हैं, परवरदिगार के पास पहुंचते हैं और वहाँ से वो पलटती हैं कबूलियत लेके किसकी तरफ, जिसके लिए वो दुआ या बद्दुआ की जाती है। अगर वो इस काबिल है कि उसके लिए दुआ की जाए तो वो शर्फ़ कबूलियत ले लेती है। लेकिन अगर वो इस काबिल नहीं है कि उसको बद्दुआ दी जाए तो क्या होता है, वो दुआ वापस अर्श पर जाती है, यानी वापस वो खुदा की दरगाह में जाती है और वहाँ से वो बद्दुआ देने वाले पर ही वापस आ जाती है। तो इसलिए दुआ जो है उसे मांगने की बहुत ज़्यादा सिफारिश की गई है और कहा गया है कि चाहे मुश्किल हालात हों, चाहे अच्छे हालात हों या इंसान सुकून में भी हो और किसी मुश्किल का शिकार ना हो, तब भी वो दुआ करता रहे ताकि वो दुआ जिसके लिए भी की जा रही है उसके लिए भी कबूल हो, ख़ुद हमारे लिए भी कबूल हो। और बहुत सारी अहादीस में है कि जब इंसान किसी के लिए दुआ करता है और अपने आप को भूल जाता है तो वो दुआ क्या होती है, ख़ुद उसके लिए भी कबूल हो जाती है। लेकिन अगर कोई इंसान बद्दुआ करता है, यानी बुरे जज्बात, नेगेटिविटी, बुरे ख़यालात या बुरी बातें किसी के लिए करता है या उसके लिए बुरी बातें या बुरे जज्बात का इजहार करता है तो वो उसकी तरफ जाती है। लेकिन अगर वो बद्दुआ के लायक नहीं है तो वो वापस पलट कर उसी की तरफ आ जाती है कि जिसने बद्दुआ दी है। लिहाजा हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि इंसान बद्दुआ ना दे, बद्दुआ से अपने आप को भी बचाए और दूसरों को भी बद्दुआ देने से बचाए, क्योंकि अक्सर हमारे बुज़ुर्ग कहा करते हैं कि कबूलियत की एक घड़ी होती है, एक लम्हा होता है और हमें नहीं पता होता कि वो लम्हा कौन सा है। और बाज़ दफ़ा जब हम किसी को बद्दुआ दे रहे होते हैं तो क्या होता है कि वो कलमात फ़ौरी तौर पे कबूल हो जाते हैं। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए कि हम किसी को बद्दुआ ना दें, बल्कि थोड़ा सब्र से काम लें, थोड़ा बर्दाश्त से काम लें और कोशिश करें कि जिन्हें हम बद्दुआ दे रहे हैं उनके लिए दुआ या कलमात अदा करें बजाय इसके कि हम उन्हें बद्दुआ दें। और ख़ास तौर पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी बद्दुआ फ़ौरन अर्श इलाही पर पहुंच जाती है, जिनमें से वालिदा या वालिद, उनकी दुआ और बद्दुआ जो है वो फ़ौरन अर्श इलाही पर जाती है और वहाँ से कबूलियत लेकर आती है। लिहाजा माँ बाप को तो पूरी भरपूर कोशिश करनी चाहिए कि वो अपनी औलाद को कभी बद्दुआ ना दें। अक्सर देखा गया है कि इधर माँ बाप ने औलाद को कुछ कहा और उधर वो कबूल हो जाती है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर वालिदैन बद्दुआ देते हैं तो औलाद को ज़िल्लत और क़िल्लत उसके मुक़द्दर में लिख दी जाती है। अब ज़िल्लत किसी भी चीज़ की हो सकती है, माशरे की हो सकती है, माशरती ज़िल्लत हो सकती है, एजुकेशन में हो सकती है या उसके रोज़गार में हो सकती है। और इसी तरह क़िल्लत जो है वो
اس کی زندگی میں شامل ہو جائے گی، اور وہ ذلت جو ہے وہ اس کے روزگار میں بھی ہو سکتی ہے، اس کی ایجوکیشن تعلیم میں بھی ہو سکتی ہے، اس کے معاشرے میں بھی ہو سکتی ہے، اس کے اکنامکس میں بھی ہو سکتی ہے، اس کے فرینڈ سرکل میں بھی ہو سکتی ہے، اس کے خاندان میں بھی ہو سکتی ہے، اس کی اولاد میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ پیرنٹس جو ہیں اپنی اولاد کو بد دعا نہ دیں، تو صبر کر لیں۔ اگر آپ نے ان کو آواز دی ہے یا کسی کام کے لیے کہا ہے اور وہ فوراً جو ہے آپ کے کام کرنے کے لیے نہیں پہنچ پائے ہیں، تو تھوڑا صبر کر لیں، برداشت کر لیں، تاکہ جب انہیں فرصت ملے، جب انہیں ٹائم ملے، جب وقت ملے، تو وہ آ کے کاموں کو انجام دے دیں۔ لہٰذا کبھی اولاد کو بد دعا نہیں دینی چاہیے، بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ انسان تھوڑا سا صبر کر لے، برداشت کر لے، اور کوئی ایسا کام ہے جو ہم خود کر سکتے ہیں، یعنی پیرنٹس خود کر سکتے ہیں، تو وہ خود اٹھ کر لیں، اور انتظار نہ کریں کہ بچے جو ہیں وہ ہمارا کام کر دیں گے۔ ہمارے بڑے بڑے علماء ایسے ہیں کہ جو اپنی اولاد کو یا اپنے گھر والوں کو کسی کام کے لیے آواز نہیں دیا کرتے تھے۔ خاص طور پہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے کسی کام کے لیے اپنے گھر والوں کو کبھی بھی جو ہے وہ آواز نہیں دیتے تھے، بلکہ کوشش کرتے تھے کہ وہ کام خود ہی اپنے ہاتھوں سے انجام دے لیں۔ تو ان کی سیرت، یعنی علماء کی سیرت ہمارے لیے نمونہ عمل ہے، تو ان کے لیے بد دعا یا نیگیٹو خیالات دل میں نہ ہی لائیں۔ امام حسن علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی مومن کے بارے میں کوئی بات سنی ہے کہ اس نے آپ کو ایسا کہا ہے، مثلاً برا بھلا کہا ہے یا کوئی سخت کلمات کہہ دیے ہیں، تو امام فرماتے ہیں کہ اس کے لیے اچھے جذبات دل میں لے کر آؤ، کم سے کم 70 باتیں اس کے لیے اپنے دل میں لے کر آؤ کہ اس نے یہ اس وجہ سے کہا ہوگا، اس وجہ سے کہا ہوگا، اس وجہ سے کہا ہوگا۔ اور اگر تم وہ 70 باتیں نہیں لا سکو تو پھر اپنے آپ کو ملامت کرنا کہ میں جو ہوں اپنے مومن بھائی کے لیے ایک کلمہ خیر کا نہیں سوچ سکا، ایک پازیٹیو بات نہیں سوچ سکا۔ تو یہاں پر امام کے بھی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم فوری طور پہ جج نہ بن جائیں۔ ہر کسی کو بہت سارے کام کرنا ہوتے ہیں یا بہت ساری چیزیں معاشرے میں کرنی ہوتی ہیں، اور پھر خاص طور پہ یہ کہ حافظہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے وہ ساتھ نہیں دیتا۔ بعض دفعہ بچے بھول جاتے ہیں، یاد نہیں رہتا، جس طرح ہم بھول جاتے ہیں اس طرح ظاہر سی باتیں دوسرے بھی بھول جاتے ہیں۔ تو تھوڑا اسپیس دینا چاہیے تاکہ کام صحیح طور پہ انجام دی جائیں، اور بد دعا نہیں دینی چاہیے، کیونکہ بعض دفعہ بد دعا تو خود ہمارے اوپر ہی پلٹ کر آ جاتی ہے۔ ہم اگر کسی ایسے کو بد دعا دے دیں کہ جو اس کا لائق نہیں ہے، تو اس کو بد دعا دے دیں تو وہ بد دعا پلٹ کر خود ہمارے اوپر ہی آ جاتی ہے۔ لہٰذا کوشش کرنی چاہیے کہ بد دعاؤں سے اپنے آپ کو بچائیں، بد دعا دینے سے بچائیں، کسی کے لیے برے کلمات سوچنے سے بچائیں اپنے آپ کو، اور کوشش کریں کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ دعائیں دیا کریں۔ ایک بات بھی کہیں تو ساتھ پہ کوئی ایک دعا یا کلمہ ہو۔ کسی نے پانی کا گلاس بھی دے دیا تو اس کا شکریہ بھی ادا کریں، اور اس کو دعا دیں کہ مثال کے طور پہ میری ٹیچر کہتی تھیں، اگر وہ انہیں کوئی پانی کا گلاس لا کر دیتا تھا، اول تو وہ پیتی نہیں تھی پانی کلاس کے دوران، لیکن اگر کوئی لا کر دے دیتا تھا، کیونکہ مسلسل 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹہ بولنا، 3 گھنٹے بولنا یہ آسان نہیں ہوتا تھا، بلکہ بہت سارے لوگوں کے لیے آسان نہیں ہوتا، خاص طور پہ ٹیچرز جو ہیں وہ گلا خشک ہو جاتا ہے بولتے بولتے۔ تو بعض دفعہ اسٹوڈنٹس جاتے تھے پانی پینے کے لیے، تو ایک گلاس لا کے ان کی ٹیبل پہ رکھ دیتے تھے، تو وہ فوراً گلاس لے کر کہتی تھیں اللہ تمہارے علم میں اضافہ کرے، کسی کو کہتی تھیں اللہ آپ کو صحت دے، کسی کو کہتی تھیں کہ اللہ آپ کو اس دن پانی پلائے جس دن کوئی پانی پلانے والا نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح سے ہم بھی اپنی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں، دوسروں کی زندگی آسان بنا سکتے ہیں، وہ اس طرح سے کہ ہم زیادہ دعائیں دینے والے بن جائیں اور بد دعا نہ دیں۔